बहुत खातिन हज़रात, आज इंतहाई दुख और कर्ब के आलम में हूँ। आज सिर्फ पाकिस्तान नहीं, मुस्लिम उम्मा की 1400 साल तारीख के अंदर पहला फैसला आया है कि जिसने पाकिस्तान के अंदर और इस्लामी तारीख के अंदर हुर्मत निकाह और ख़ानदानी ज़िंदगी के तारपोत बिखेर के रखती है। इंसानी तारीख तो शायद ऐसे वाक़यात हों, लेकिन मुसलमानों की तारीख के अंदर ख़ानदान की इज़्ज़त उछालना और घरों में झांकना और लोगों को ज़लील और रुस्वा करना सिर्फ उस बुनियाद के ऊपर कि वो दोनों मियाँ बीवी हैं, आज तक इसका कोई तसव्वुर नहीं पाया जाता। बदतरीन मगरबी माशरे के अंदर भी अगर कोई शख्स शादी कर लेता है तो उसकी पहले की ज़िंदगी जो है उसको लोग फरामोश कर दिया करते हैं, स्कैंडलाइज नहीं किया करते। पाकिस्तान की सियासत और उसके अंदर उन तमाम मजहबी सियासत के साथ ये अलमिया वाक़या हो चुका है कि गुज़श्ता तकरीबन 2 साल के अंदर एक शादीशुदा जोड़े की ज़ाती ज़िंदगी को बाजार के अंदर उछाला गया। आप हैरान होंगे कि वो शादीशुदा जोड़ा माशरे के अंदर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह करो, उसका ऐलान करो, उसके मिस्ताक के ऊपर खड़ा है। पूरी इस्लामी तारीख फिक्र की किताबें उठाएं तो एक सबसे अहम तरीन दलील ये दी जाती है इद्दत के बारे में कि इसके ऊपर औरत की गवाही सबसे अहम तरीन होती है, जिसको तोहर कहते हैं, कि उसने 3 पाकीज़गी के लम्हे गुजारने हैं। इन तमाम उलमाए कराम के सबसे बड़े इस वक्त मुफ्ती आज़म मुफ्ती तकी उस्मानी ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस बात के ऊपर फैसला दे दिया था कि गवाही इसकी फ़ान, और मुफ्ती तकी उस्मानी ने खुद फैसला नहीं दिया था, मेरे आका सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला दिया था। क्या ये जुर्म था? क्या इस जुर्म की सज़ा 7 साल होनी चाहिए थी? फिर उसके बाद आपने एक शख्स में उसके मुकदमे के डिटेल में जाऊं तो इतनी गंदगी है, इतनी गलाजत है कि पाकिस्तान की पूरी कौम के मुंह के ऊपर मल दी जाए तो शायद उसको भी शायद कम हो। क्या आपने अपने सियासी मकासद के लिए एक शख्स को जेल में रखा, उसको टॉर्चर किया? मुझे नहीं पता टॉर्चर किया कि नहीं किया, लेकिन उसके बाद 6 साल के बाद उसको अपने बच्चों की मां के बारे में ऐसे अल्फाज बुलवाए गए। क्या आप गवारा करते हैं कि आइंदा आने वाली नस्लों के अंदर तुम लोगों की माएं और तुम लोगों की बीवियां और तुम लोगों की बेटियों के बारे में ऐसे अल्फाज बोले जाएं और उनके बच्चे जिंदगी भर ये सुनते रहें? मुझे सबसे ज्यादा तकलीफ अपने मजहबी तबके के साथ है। एक औरत जो कि कम लिबास के अंदर होती है और उसको अगर कोई छेड़ता है तो दुनिया का सारा सेकुलर तबका उसके सामने आके खड़ा हो जाता है, उसके तहफ़्फ़ुज़ में खड़ा हो जाता है। एक बाहिजाब औरत खड़ी हुई थी, तुम चुप रहे, तुम मसलतन खामोश रहे, तुम सियासत तुमने खामोश करके कहां गया तुम्हारी खानदानी निजाम की और कहां गया तुम्हारे हिजाब के दावे? क्या मौलाना मौदूदी की किताब पर्दा बेच के और उन लोगों को पढ़ा के तुम समझते हो कि उसके बाद तुम बरी जिम्मा हो जाओगे इस खामोशी से? क्या तुम वो बड़े बड़े फतवे जो खानदानी निजाम के ऊपर हैं और वो जो मन सतर मुस्लिम सतर अल्लाहुल यौमल क़यामा, जो मुसलमान की पर्दापोशी करता है अल्लाह ताला क़यामत में उसकी पर्दापोशी करता है, जो खामद और बीवी को हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन एक दूसरे के मलबूस हैं, ये आयात सुना के तुम बरी जिम्मा हो जाओगे? खा तुम देवबंद के पढ़े हुए हो, खा तुम बरेली के पढ़े हुए हो? क्या तुम डॉक्टर इसरार साहब की मगरब की इतनी बड़ी बड़ी तकरीरें सुनवा के आज बड़ी जिम्मा हो जाएगा? वो लोग तो अपना अजर ले गए इस दुनिया से। सैयदना मौदूदी भी अपना अजर ले गए, डॉक्टर इसरार भी ले गए, हाफिज़ हुसैन मदनी भी ले गए, सब ले गए। तुम कहां खड़े हो? मौलाना अहमद रज़ा बरेलवी भी ले गए, तुम कहां खड़े हो? तुमने बदतरीन खामोशी इख्तियार की। तुमसे तो वो तुर्की के वो लोग अच्छे थे। तैयब अर्दगान की बीवी ने जब हिजाब लेना शुरू किया तो उस वक्त लोगों ने शोर मचाया। पार्लियामेंट ने करारदाद पास की कि औरतें जो हैं पार्लियामेंट की रुकन हो सकती हैं लेकिन हिजाब नहीं लेने देंगे। उसने उस हिजाब की कैफियत को उठा के उसने इलेक्शन लड़ा और जीता, और फिर उसने उसको बदला। तुम क्या समझते हो? बुशरा के खिलाफ, इमरान खान की बीवी के खिलाफ ये सारा महाज क्या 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 एक सिर्फ चंद इन लोगों का बना? पूरी सेकुलर लॉबी 6 साल से क्यों? उनके मुंह पे तमाचा था कि वज़ीर आज़म की बीवी जो है मुकम्मल नकाब के अंदर जाती है। तुमने ज़ाती किरदार उछालने शुरू किए, उसके खिलाफ कुछ नहीं मिला तो आपने ये सूरत हाल पेश की। मैं तोशा खाने के मामले के अंदर तो बिल्कुल और मामला ही ऐसा है कि जिसके अंदर एक वज़ीर आज़म को तोहफे मिलते हैं और उसकी सजा जो है उसकी साथ बीवी को भी दे दी जाती है। उसको छोड़ दें तोशा खाने में दें उसको किसी, लेकिन तुमने खानदान के निज़ाम का मजाक उड़ाया इस मुल्क के अंदर। इतनी मोटी मोटी किताबें लिखते हो, इतने मोटे मोटे सेमिनार बनाते हो खानदानी निज़ाम के ऊपर, इतने मोटी मोटी इस औरत की इज्जत के ऊपर हया मार्च करते हो, और फिर पाकिस्तान के अंदर जितनी भी ह्यूमन राइट्स की तंजीमें हैं, वुमेन राइट्स की तंजीमें क्या है, कहां है? खामोश।
اس کا مطلب یہ ہے کہ تم سب کا کوئی اصول نہیں ہے، تم سب کا کوئی خاندان نہیں ہے، تم سب کے ہاں کوئی عزت و ناموس کی حیثیت نہیں ہے۔ میں بہت تکلیف میں ہوں، میں نے 50 سال آپ لوگوں کے ساتھ گزارے ہیں، میں نے جیلیں کاٹی ہیں، میں نے عورت کی عزت، حرمت اور وقار کے لیے مدتوں گفتگو کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بیوی بیٹی اگر ابو جیل کی بھی ہو تو قابل عزت ہے۔ آپ کیا بات کرتے ہیں؟ کس رسول کے پیروکار ہو تم؟ کس سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہو کہ یہودی عورت کے جنازے کے اوپر بھی آپ کھڑے ہو جاتے تھے؟ تم لوگوں نے تم لوگ اس پاکستان میں عذاب کی دعوت ہو۔ تم لوگوں نے پاکستان کے ان لاکھوں مولویوں کی عزت تباہ پر بات کی ہے کہ جو پورے کے پورے پاکستان کے اندر کچی مسجدوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، صبح ٹھنڈے پانی سے وضو کرتے ہیں، اذان دیتے ہیں اور اس کے بعد نماز پڑھاتے ہیں اور سوکھی روٹی کھاتے ہیں اور اس دین کے لمبردار ہیں۔ لیکن تم چند لوگ جنہوں نے اس پورے کے پورے سسٹم کو یرغمال بنا کے رکھا ہوا، تم کیوں خاموش ہو؟ اس لیے کہ تم سمجھتے ہو کہ تم الیکشن جیت کے تم اس ملک کے اندر تبدیلی لے کے تم کہاں تبدیلی لا سکتے ہو؟ کہ ہمارے بس میں ہو تو تم اپنے مخالف کی، ہر شخص کی، عورت کا اسی طرح مذاق اڑاؤ، اسی طرح اس کے ساتھ کرو۔ کس جرم میں 7 سال سزا دی؟ تمہیں نہیں پتا کہ فقہ کے اندر یہی چیز ہے کہ اگر عدت کے دوران اگر غلطی سے شادی ہو جاتی ہے تو اس کو دوبارہ نکاح پڑھ دیا جاتا ہے؟ کسی نے بولا؟ کوئی بولا کہ اس ملک کے زوال کے اوپر مہر ہے؟ اور یاد رکھو ایک بات بہت طے ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ایک اصول ہے کہ جب معاشرے میں اس طرح کی بدی پھیل دے تو پوری کی پوری نسل کو بدل کر دیتا ہے اور اس کے یہاں دوسری نسل بات کر دیتا ہے، اور وہ نسل آ چکی ہے۔ اس نسل کے ہاں پرچم اور ہے، وہ نسل جو ہے وہ اللہ اس کے رسول کو واقعی مانتی ہے، اسی لیے وہ سمجھتی ہے کہ یہ تم لوگوں نے اب جو جمبہ و دستار پہن رکھے ہوئے ہیں، تم لوگوں نے جو ہیومن رائٹ ایکٹیویزم کا لبادہ پہن رکھا ہوا ہے، تم لوگ جو عورت کی عزت اور عصمت کی باتیں کرتے ہو، کوئی سیکولرزم کے نام پہ کرتا ہے، کوئی مذہب کے نام پہ کرتا ہے، تم لوگ بنیادی طور پر نہ مذہب کو مانتے ہو اور نہ تم سیکولر لبرل ویلیوز کو مانتے ہو۔ یہ ملک تم لوگوں کی وجہ سے برباد ہوا ہے، اس لیے کہ تم لوگوں نے جب بھی کبھی ایسا کوئی موقع آیا ہے تو تم نے اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے چھوڑ دیا۔ ہم نے بچپن سے ممبر و محراب میں تم لوگوں کی گفتگو سنی ہوئی ہے، میں باتیں نہیں کرنا چاہتا۔ تم جب ایک مذہب ایک فرقے کا بندہ دوسرے فرقے کے بارے میں گفتگو کرتا ہے تو ان کی بیٹیوں اور بہوؤں تک پہنچتا ہے۔ میں آج بھی مولانا غلام غوث ہزاروی کی وہ بچپن کی تقریر یاد کرتا ہوں تو کانپ اٹھتا ہوں کہ جو مولانا مودودی کی بیٹیوں اور مولانا مودودی کے مریم جمیلہ کے ساتھ تعلقات کے اوپر مزے لے کے گفتگو کیا کرتا تھا، اور ہم آج بھی اسے رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں، اور مولانا مفتی محمود صاحب کے جلسے کے سامنے کیا کرتا۔ میں اور بڑے لوگوں کی مثالیں دیتا ہوں، لیکن کیونکہ میری میموری کے اندر ایک چیز محفوظ ہو چکی ہے جو مجھے چیخ کے بتاتی ہے۔ تم لوگوں نے تو وہ گالیاں ایجاد کی ہیں اس ملک کے اندر کہ جو گالیاں پاکستان میں کسی اور کی ڈکشنری میں موجود نہیں۔ کسی کو تم ولد الزنا کہتے ہو، کسی کو تم تحقیق کہتے ہو۔ تمہاری گفتگو سے جس طرح تلذذ برستا ہے مجھے بہت تکلیف ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی اس وقت ہے، آج کھڑے ہو کے اس فیصلے کے خلاف کہو کہ یہ نہ اللہ کے اس قوانین کے مطابق ہے، نہ رسول اللہ کی سنت کے مطابق ہے، نہ ہماری فقہ کے مطابق ہے، ورنہ یاد رکھو یہ عدتوں کے اور یہ نکاحوں کے بکھیرے کھلنے لگے تو پاکستان میں کسی کی عزت محفوظ نہیں رہے گی، نہ بڑے بڑے سیاستدانوں کی، نہ بڑے بڑے جبہ دستار والوں کی، اور نہ بڑے بڑے علماء کی، اور نہ ہی ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ کی۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔